बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान में सबसे बड़ी खबर लाइव कवरेज सुप्रीम कोर्ट की। ये खबर इतनी बड़ी बनी हुई है कि दीगर खबरों पर लोगों का उस तरह ध्यान ही नहीं जा रहा कि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट सुन रही थी कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो है ये कानून रह सकता है या नहीं रह सकता, और इस पे जाहिर है चूंकि पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में हो रहा था कि सुप्रीम कोर्ट की लाइव कवरेज यानी सुप्रीम कोर्ट में जो कार्रवाई चल रही थी उसको बराह रास्त सरकारी टीवी पर नशर किया जा रहा था। और इसमें जनाब तज्जियाकार सब लोग लम्हा व लम्हा सवाल जवाब देखकर तज्जिया भी कर रहे थे कि जी जस्टिस मुनीब अख्तर बड़ा ज़बरदस्त सवाल कर रहे हैं, जस्टिस आयशा साहिबा, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, कोई उनकी तारीफ कर रहा है, कोई कह रहा है जी वकला जो है वो सही तरह तैयारी करके नहीं आए। आप प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल आप जानते हैं कि ये इस हवाले से है कि क्या चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के क्या सिर्फ उन्हीं के पास इख्तियार होगा कि वो बेंचेस बनाएं और सो मोटो का इख्तियार सिर्फ चीफ जस्टिस के पास अकेले होगा, या 3 रुकनी बेंच इस तरह से बनाया जाए और फिर ये कि जी वो एक 5 रुकनी बेंच होगा, वो कोई जो सुओ मोटो की पावर्स है वो उसके बारे में केस सुनेगा। अच्छा, अब ये एक तरफ बहस चल रही है कि क्या जो सेपरेशन ऑफ पावर है यानी हर इदारा जो है वो अपने तौर पर आज़ाद होगा, और इस पे जिस तरह जुडिशरी अलग है, पार्लियामेंट अलग है, तो ये आज़ाद दायरे में काम करेंगे, एक दूसरे के अंदर मुदाखलत नहीं करेंगे। तो क्या पार्लियामेंट अगर इस तरह का बनाती है तो क्या ये सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात कम करना है, उसको कमज़ोर करना है? ये सारी असल बुनियादी बहस है। अब इस पर लाइव कवरेज चूंकि पहली दफ़ा हो रही थी, तमाम सुप्रीम कोर्ट के जजेस नजर आ रहे थे, इस पर साहब का ध्यान था, लेकिन इसी दौरान में दूसरी अदालतों से कुछ अहकामात ऐसे आ रहे थे जो हिला देने वाले हैं। बाबर सत्तार साहब एक दफ़ा फिर कमाल कर गए। बाबर सत्तार साहब ने ऑडियो लीक्स के केस में ये तक कह दिया कि वजारत दिफा ने जो जवाब दाखिल किया वो गैर तसल्ली बख्श है। उन्होंने कहा कि जी इस बारे में बताएं। अब ये केस है इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी की ऑडियो लीक हुई मुबैना तौर पर, और उसमें बताया गया कि जी वो कोई बात कर रही हैं और गालिबन जुल्फी बुखारी के साथ गुफ्तगू थी और इस तरह, उस पर वो अदालत चली गई, ये किसने की, क्यों की, ये प्राइवेसी में मुदाखलत है। अब इसी तरह से इससे पहले साकिब निसार साहब के बेटे भी यहाँ जा चुके और उनको तो पार्लियामेंट में बुलाया गया था, पार्लियामेंट कमेटी में, उससे भी रोक दिया गया। अब बाबर सत्तार ने इसमें बड़े सख्त रिमार्क्स दिए हैं और रिमार्क्स के साथ उन्होंने ये हुक्म भी दिया है कि जी दोबारा आप जवाब दाखिल करें और अगर नहीं देंगे तो फिर हम एजेंसियों को बुलाएंगे, हमें मजबूर ना किया जाए। अब ये वही बाबर सत्तार हैं जिन्होंने इससे पहले तौहीन अदालत की कार्रवाई में फर्द जुर्म आयद की हुई है जनाब एक तो SSP इस्लामाबाद पर और DC इस्लामाबाद पर। ये इसी केस में ये पहले कह चुके हैं बाबर सत्तार साहब कि जी मैं ऐसा फैसला दूंगा, ऐसा हुक्म दूंगा जिस पर अमल दरामद हो। अब जब से इन्होंने रिहाई के अहकाम दिए, जमानत पर रिहाई के शहरियार अफरीदी और शानदाना गुलजार साहिबा के, तब तक उनकी दोबारा गिरफ्तारी नहीं हो सकी। जिस तरह हम परवेज इलाही साहब की देख रहे हैं कि जी वो अब एक के बाद 13 दफ़ा गिरफ्तार हो चुके हैं, कहीं रिहा होते हैं फिर गिरफ्तार, अभी रिहाई के अहकाम अभी आ रहे होते हैं तो पहले ही पता लगता है उनकी अगली गिरफ्तारी भी डाल दी गई है। ये सब कुछ हो रहा है। अब उसमें लाहौर हाई कोर्ट ने भी डट कर दिखा दिया है, और उसमें जनाब जिस तरह अहकाम के बावजूद इस्लामाबाद पुलिस के हवाले किया गया, उसमें IG इस्लामाबाद के तौहीन अदालत की कार्रवाई तो आगाज हो रहा है, उसमें उनके नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए हैं, और इसके अलावा जनाब दीगर जो एहलकार हैं मसलन अटक जेल के, उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। फिर और तो और लाहौर के जो जनाब DIG जिनकी जिम्मेदारी थी कि आपने परवेज इलाही को घर तक छोड़ के आना, किसी और केस में गिरफ्तार ना हो, उनके खिलाफ भी कार्रवाई का आगाज होता नजर आ रहा है। इमरान खान साहब का भी आज केस था, साइफर केस, और उसकी जमानत लगी हुई थी, उस पर जस्टिस आमिर फारूक साहब ने FIA को नोटिस कर दिए हैं अगले पीर तक के लिए। इसमें इमरान खान साहब के वकील शेर अफजल मरवत ने बहुत कोशिश की कि इसी हफ्ते किस तरह केस लग जाए, लेकिन वो नहीं हो सका। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा जी पहले से निजाम चल रहा है, हम क्या करें। तो ये अदालती मामलात में बड़ी तेजी आ रही है, बड़ी हम हिलजुल देख रहे हैं, हलचल देख रहे हैं। लेकिन एक बड़ा ही अफसोसनाक, अंधोनाक, दुख भरा वाकया है जिस पर सहाफ़ी और इंसानी हकूक़ की तंजीमें, दीगर जो हसास लोग हैं जिनमें दर्द है इंसानियत का, वो आवाज़ उठा रहे हैं। वो कह रहे हैं जी छोड़े सारे मामलात। जिस तरह से एक छोटा सा बच्चा अम्मार, इबाद फारूक तहरीके इंसाफ का पॉलिटिशियन है, सियासतदान, उसका बेटा वो काफ़ी अरसे से बीमार था और वो बेचारा इंतकाल कर गया, बहुत दुख हुआ। अब छोटा सा बच्चा और वो बड़ा अरसा बीमार रहा, हॉस्पिटल वालों ने भी जवाब दे दिया, बहुत कुछ होता रहा इस ख़ानदान के साथ, बड़ी तकलीफ, लेकिन उसके वालिद को मिलने तक नहीं दिया गया कि वो आकर एक दफ़ा अपने बेटे से मिल ले। अब ये भी कहा जाता है, साफ़ी जो इसको कवर करते रहे हैं, इसमें राय साकिब खरल हैं, दीगर बहुत से लोग हैं,
جو اس کو کور کرتے رہے, جنہوں نے خبریں لگائیں, جرت کی. انہوں نے کہا کہ یہ گھر والے جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جب چھاپا مارا گیا, بلکہ چھاپا نہیں, چھاپے مارے گئے, بار پولیس آتی تھی, کچھ کرتی تھی. یہ بچہ چھوٹا سا بچہ تھا, تو چند سال اس کی عمر تھی, تو یہ میرا خیال ہے 10 سال سے بھی یہ چھوٹا تھا یقیناً. اور یہ اتنا خوفزدہ ہوا پولیس ایکشن سے, اتنا خوفزدہ ہوا کہ ذہنی طور پر اتنا بیمار ہوتا چلا گیا کہ اس کو یعنی جس طرح جھٹکے ہوتے ہیں وہ لگنے لگ گئے, بالکل یہ اپنی سینسز کھو بیٹھا. تو مسلسل علاج پہ تھا, کبھی وینٹیلیٹر, کبھی کچھ. تو بڑی تکلیف میں بچہ رہا, اور ظاہر ہے پورا خاندان. لیکن اس کے باپ کو رہائی تو دور کی بات ہے, ملنے تک نہیں دیا گیا. ان کے گھر والے کہتے ہیں ہمیں پتہ بھی نہیں کہاں ہے, کیا ہے, کس حال میں. تو یہ بڑا افسوسناک, رنجناک واقعہ ہوا. تو جہاں سپریم کورٹ کی سماعت اپنی جگہ چل رہی تھی, وہاں پر ساتھ ساتھ یہ معاملات جو ہے, یہ بڑی خبریں تھیں جو کہ دوسری طرف سب لوگ بات کر رہے تھے جس پر. اچھا, اس کے ساتھ جناب چیئرمین پی ٹی آئی کی بیٹوں سے ٹیلی فونک ملاقات نہ کروانے پر سپرنٹینڈنٹ جیل اٹک سے جواب طلب. اب یہ پہلے ہی عدالت کہہ چکی کہ یہ بات کروائی جائے. جیلر کہتا ہے جی نہیں, میں نہیں کرواؤں گا, جی رولز اس کی اجازت نہیں دیتے. اور اب عجیب بات یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ جی یہ کوئی اگر کنوکٹڈ شخص ہو, مجرم ہو, تو اس کے لیے اور بات ہے. عمران خان صاحب کو جیل سے رہائی مل چکی ہے توشہ خانہ میں, اب وہ جیل کسٹڈی میں ہیں, ایک ملزم کی حیثیت سے ہیں, اور کہہ رہے ہیں جی 3 سال سے اس طرح بات کروائی جاتی ہے, لیکن عمران خان کے لیے نہیں ہو رہی. اب جی رہائی کے حکم کے باوجود پرویز الہی کی گرفتاری, آئی جی اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے. یہ لاہور ہائی کورٹ نے ایس پی اسلام آباد کو بھی اس میں شامل کیا ہے اس حکم نامے میں, اور اس میں جناب کہا ہے کہ جی رہائی کے حکم کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے صدر چودھری پرویز الہی کو گرفتار کرنے پر آئی جی اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے. رہائی کے حکم کے باوجود پرویز الہی کو گرفتار کرنے پر پولیس افسروں کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت لاہور ہائی کورٹ میں ہوئی. آئی جی اسلام آباد وارنٹ گرفتاری کے باوجود لاہور ہائی کورٹ میں پیش نہ ہوئے, جس پر لاہور ہائی کورٹ نے آئی جی اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کی ہے. لاہور ہائی کورٹ نے متعلقہ ایس پی اسلام آباد کو آئی جی کو پیش نہ کرنے پر شو کاز نوٹس بھی جاری کر دیا, اور حکم دیا کہ آئی جی اسلام آباد کو گرفتار کر کے پیش کریں. اب یہ دیکھیں ایس پی کو کہا جا رہا ہے, کتنی بے عزتی کی بات ہے, شرم کی بات ہے کہ اس کے جنوں کہا جا رہا ہے گرفتار کر کے پیش کرو. عدالت نے ڈی آئی جی آپریشنز اور ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کا تحریر جواب بھی مسترد کر دیا, اور دونوں افسران کو فرد جرم عائد کرنے کے لیے طلب کر لیا, جبکہ سرکاری وکیل کو پروسیکیوٹر مقرر کر دیا. اب یہ دیکھیں اس میں یہ ڈی آئی جی آپریشن اور ڈی آئی جی انویسٹیگیشن یہ جناب لاہور کے تھے, اور ان کی کسٹڈی میں دیا تھا, اور یہاں سے جناب انہوں نے اسلام آباد پولیس کے حوالے کر دیا. اب اس سے پہلے 2 دن پہلے آئی جی اسلام آباد کے خلاف توہین عدالت کی درخواست کو ناقابل سماعت قرار دیا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں. یہ بھی معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں الگ چل رہا ہے. لاہور ہائی کورٹ اسلام آباد پولیس انتظامیہ کو توہین عدالت درخواست پر نوٹس جاری کر چکی ہے. پرویز الہی کے وکیل مطمئن نہیں کر سکے کہ اس عدالت کی آرڈر کی خلاف ورزی کیسے ہوئی. یہ اسلام آباد میں یہ معاملہ الگ چل رہا ہے. اچھا, لیکن لاہور ہائی کورٹ جو ہے وہ تو اب لاہور کے بھی افسران اور اسلام آباد کے چیف جسٹس ان کے خلاف بھی اب کارروائی کا آغاز کر چکی ہے. اچھا, اس کے ساتھ جناب جو بات میں بابر ستار صاحب کے حوالے سے آپ کو بتا دوں, یہ ثاقب بشیر صاحب نے کہا ہے کہ جی جس طرح سے ابھی ہم دیکھ رہے ہیں یہ معاملہ بابر ستار والے کیس کا, اس میں وہ کہتے ہیں جی آڈیو لیکس کیس میں اہم پیش رفت. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے وزارت داخلہ اور پی ٹی اے کے تحریری جواب غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے دوبارہ جواب جمع کرانے کا حکم دے دیا. تسلی بخش جواب نہ دیا تو حساس اداروں کو نوٹس کرنے پر مجبور ہوں گے. وفاقی حکومت ذمہ داری کا مظاہرہ کرے اور جو سوالات آڈیو لیک سے متعلق پوچھے ہیں ان کا جواب دے. جو سوال پوچھیں کون کرتا ہے, کیسے کرتا ہے, کس کی اجازت سے کرتا ہے یہ آڈیو سٹیپ, اس کا جواب دیں جی. یہ بابر ستار صاحب کہہ رہے ہیں, اور جو جواب دیا گیا اس سے مطمئن کہتے ہیں ہمارا کوئی لینا دینا نہیں. وزارت دفاع کے نمائندے اسلام آباد ہائی کورٹ کو آج سماعت کے دوران آگاہ کیا کہ آڈیو ریکارڈنگ میں ہمارا نہ کوئی کردار ہے, نہ ہی موجودہ کیس میں ہم نے ریکارڈنگ کی ہے. تو وہ تو یہ جواب دے رہے ہیں, لیکن عدالت اس سے مطمئن بالکل بھی نظر نہیں آتی. اور جناب ہو یہ رہا ہے کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ دیکھیے ہر طرف اب یہ رپورٹ ہو رہا ہے کہ لاہور کے بڑے افسران جو کسی کو سمجھتے نہیں, ڈی آئی جی آپریشنز اور ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سمیت دیگر افسران کے جواب مسترد. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن, ڈی آئی جی آپریشن سمیت دیگر کو فرد جرم کے لیے 2 اکتوبر کو طلب کر لیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جناب
ब्रिजदाई को अदालती हुक्म के बावजूद पेश न करने का मामला, डीपीओ अटक और सीपीओ रावलपिंडी अदालत के रूबरू पेश हुए, अपने सारे काम छोड़कर दूसरी मरतबा यहाँ आए हैं, मत भूलें आप सबके कैरियर पड़े हैं, अदालत ने कहा। और फिर जनाब सुप्रीटेंडेंट जेल अटक के पेश न होने पर अदालत का बरमी का इजहार, अदालत ने सुप्रीटेंडेंट जेल अटक के काबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। तो ये बड़े बड़े अफसरान के वारंट गिरफ्तारी जारी हो रहे हैं, बड़े बड़े अफसरान जो हैं उनको इस वक्त मुसीबत पड़ी हुई है। तो अगर इसी तरह से अदालतें डट जाएं तो ये सारे अफसरान सीधे हो जाएंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।